अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे सूरह अल बकरा के बारे में, जो कि मैं 30 आयत तक आप लोगों को पूरे डिटेल्स से यूट्यूब पर मैंने अपलोड कर चुकी हूँ। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग जाकर देख लेना। तो हम स्टार्ट करते हैं 31 नंबर आयत से। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। आप सब जब कुरान की तिलावत करते हैं तो उस वक्त आप सभी इस दुआ को ज़रूर पढ़ लें। ये दुआ अगर आप पढ़ोगे तो आपको कुरान पढ़ने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं। और आदम अलैहिस्सलाम की हकीकत ज़ाहिर करने की गरज से आदम अलैहिस्सलाम को सब चीज़ों को नाम सिखा दिए। फिर उनको फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया कि अगर तुम अपने दावों पे हक मुस्तहक़ खलीफत है तो तुम सच्चे हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं, आदम अलैहिस्सलाम, जब ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाने के बाद जब ये फरिश्तों के सामने पेश किया और उनको बोल रहे आदम अलैहिस्सलाम को, अगर तुम सच्चे हो तो तुम इन सब के नाम बताओ, यानी फरिश्तों के नाम बताने को यहाँ पर कह रहे हैं। तो 32 नंबर आयत है। तब फरिश्ते ने आजीज़ी से अर्ज़ किया कि तू ए रब, तो पाक व पाकीज़ा है, हम तो कुछ तूने बनाया उसके सिवा कुछ नहीं जानते, तू बड़ा जानने वाला मसहलत पहचानने वाला है। तो फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह ताला तू ऐब है, यानी अल्लाह ताला गायब, मतलब वो ऐब आप समझ रहे हो क्या मैं बोलना चाहती हूँ, यानी अल्लाह ताला की नूर है अल्लाह ताला, तो पाक है, पाकीज़ा है। तो अल्लाह ताला मतलब उनको बोल रहे कि फरिश्ते अल्लाह ताला से बोल रहे हैं कि तूने हमको जो सिखाया है हम वही चीज़ जानते हैं, वो कुछ नहीं जानते। अल्लाह बोलेंगे तुम सजदा करो तो वो सजदा करते हुए 50,000 साल गुजार देंगे, पर उनका सजदा वैसा ही रहेगा। वो अल्लाह ताला अगर बोलेंगे उठो तो उठेंगे, बैठेंगे ऐसा। हम तो फ्रीडम मिला है हमको, पर उनको फ्रीडम नहीं है। तो तू बहुत जानने वाला है, रहम करने वाला है, पहचानने वाला है। सो यहाँ पर बताए हैं फरिश्तों ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये बात कही है। तो 33 नंबर आयत है। उस वक्त खुदा ने आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए आदम, तुम इन फरिश्तों को उन सब चीज़ों के नाम बताओ। जब आदम ने फरिश्तों को उन चीज़ों के नाम बता दिए तो खुदा ने फरिश्तों की तरफ खिताब करके फरमाया, तुमसे ना कहा था कि मैं आसमान और ज़मीन के छुपे हुए राज को जानता हूँ, और जो कुछ तुम अब ज़ाहिर करते हो, जो तुम छुपाते हो, वो सब जानता हो। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम फरिश्तों के इनके सब के नाम बताओ, जो जो चीज़ है यहाँ पे उन चीज़ों के नाम बताओ, तो जो आदम अलैहिस्सलाम हैं उन्होंने सबके नाम बता दिए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तब जाकर फरिश्तों से ये बात कह रहे हैं कि बताओ, मैं तुमको कहा नहीं था कि मैं जानता हूँ कि ये जो भी छुपा हुए बात है, जो भी ये दिल में रखते हैं, जो बयान करते हैं और जो करने वाले हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला रग रग से वाकिफ़ है हमारे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यही बात बोल रही है, सिर्फ इनके लिए नहीं, हमारे लिए भी है। हम क्या कर रहे नहीं कर रही है, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी तिल का हिसाब जानते हैं कि हम क्या करेंगे नहीं करेंगे, हम क्या कर रहे हैं, सब कुछ पता है अल्लाह सुब्हानहू तआला को। तो यहाँ पर फरिश्ते अल्लाह सुब्हानहू तआला इसलिए फरिश्तों को ये बात कही है क्योंकि फरिश्तों ने, इसके आगे आयत है, यानी 28 या 27 में होगा शायद। तो तब फरिश्तों ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आप क्यों इंसान बना रहे हो, हम तो तेरी पाकीज़गी बयान करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बोलते हैं, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अब बता दिया है कि वो क्या जानते थे, जो वो छुपाते हैं, जो जाहिर करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सब जानते हैं। यानी आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सब कुछ सिखाया है पहले, उसके बाद ही उनको फरिश्तों के सामने हाजिर किया है। तो फिर यहाँ पे 34 नंबर आयत, उस वक्त को याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा था आदम को सजदा करो, तो तब सब झुक गए थे, मगर शैतान ने इनकार करा और गुरूर में आ गया
اور کافر ہو گیا۔ 34 نمبر آیت ہے البقرہ کی، یہ آپ سب اپنے قرآن کھول کر بھی پڑھ سکتے ہو۔ یہاں پر میں ٹھیک سے بول رہی ہوں نہیں بول رہی ہوں، آپ سب قرآن کھول کے بھی پڑھ سکتے ہو۔ البقرہ، اور اس وقت کو یاد کرو جب تم نے سجدہ کیا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم کو کہہ رہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب جھک گئے، مگر شیطان نے انکار کیا اور غرور میں آ گیا۔ شیطان بول رہے کہ میں تو آگ کا بنا ہوں، یہ تو مٹی کا بنایا ہے، تو میں اس کو کیوں سجدہ کروں؟ اس کو یہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے، چاہے سامنے والا کچھ بھی ہو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے مجھے سجدہ کرنا ہے۔ جیسے ہم اپنے چھوٹے سے ہمارے سے ہم کو جو لگتا ہے کہ یہ ہم سے چھوٹا ہے، ہم اس سے کیوں جھکے، ایسا نہیں ہے۔ اگر وہ آپ کو کچھ بول رہے تو اب جھک جاؤ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حکم کو مانو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو حکم کرتے ہیں اس حکم کو مانو آپ۔ تو یہ غرور میں آ گیا، شیطان اس وقت غرور میں آ گیا اور وہ کافر ہو گیا۔ البقرہ 35 نمبر آیت۔ اور ہم نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ اے آدم تم اپنی بیوی سمیت بہشت میں جا کر سہا کرو، اور جہاں سے تم جی چاہے اس میں سے فرغت کھاؤ، یعنی جہاں سے تمہارا مرضی وہاں سے تم کھاؤ پیو، یعنی پھل کھاؤ، مگر اس درخت کے پاس بھی مت جانا ورنہ تم اپنے آپ کو ہی نقصان میں کرو گے۔ تو اس سے پہلے جب ایسا کافر ہونے سے پہلے جب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آدم علیہ السلام کو جب بنایا تو آدم علیہ السلام کی بہت ہی ایک لمبی کہانی ہے جو اگر میں یہاں پہ آپ لوگوں کو بتاؤں گی تو بہت لمبا ہو جائے گا، تو میں تھوڑا سا شارٹس میں لیتی ہوں۔ تو شارٹس یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو پہلے بنایا، لیکن ہوا بیوی کو پہلے نہیں بنایا تھا۔ جب آدم علیہ السلام کو ایسا فیل ہوا کہ ہاں مجھے کسی کی ضرورت ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پتہ ہے، پھر بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو محسوس کرا کے پھر ہوا بیوی کو پیدا کیا اور ان کی ٹیڑھی پسلی سے پیدا کیا۔ اس لیے عورتیں تھوڑی سی ٹیڑھی ہوتی ہے ہر چیز میں۔ تو جو آدم علیہ السلام کی بہت بڑی کہانی ہے، تو اگر میں آپ لوگ کو بتاؤں گی بہت لمبا ہو جائے گا، تو پہلے ہم قرآن کی اس کو ختم کریں گے انشاءاللہ، اس کے بعد ہم آگے جا کے کبھی اور بات کریں گے، دیکھیں گے۔ اور آگے بہت سارے قرآن میں جب اب قرآن کے پورے میں آیت ختم کروں گی، پوری آیات یعنی پوری قرآن کی انشاءاللہ میں ختم کرنے کی کوشش کروں گی۔ آپ لوگ پورا ویڈیو اگر دیکھو گے، ایک دن بعد اگر آپ دیکھو گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا دھیرے دھیرے، اور پوری اسٹوری جو ان کی جو سچائی ہے تو وہ دھیرے دھیرے کھلتی جائے گی اور آپ لوگوں کو پورا ڈیٹیلز میں آ جائے گا۔ آپ لوگوں کو میں آپ لوگوں کو الگ سے ویڈیو بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ تم اس باغات میں رہو، جہاں سے چاہو پھل کھاؤ، لیکن اس پھل کو مت کھانا۔ ابھی وہ پھل کیا تھا، کس لیے تھا، وہ اللہ کے علاوہ ہم کو نہیں پتا، وہ آگے جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ کون سا پھل تھا، کیا تھا۔ تو تم اپنے آپ کو ہی نقصان میں ڈالو گے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتا دیا ہے۔ تب شیطان نے وہ ہوا کو دھوکہ دے کر وہاں سے ڈگمگایا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب ان کو بتا رہے تھے تو وہاں پہ شیطان کھڑا تھا، اور وہ آدم اور ہوا سے بہت سارے لوگوں کا یہ شک ہے کہ پہلے ہوا بیوی نے کھایا، اس کے بعد آدم علیہ السلام کو کھلایا، نہیں، ان دونوں کو ایک ساتھ میں ہی تھے وہ دونوں، اور ان دونوں کو ایک ساتھ میں لے جا کے وہ بھڑکانا شروع کیا کہ یہ پھل کھاؤ، پھل کھاؤ، پھل کھاؤ۔ تو اور آخر کار ان کو جس عیش و راحت میں تھا انہوں نے ان سے نکلنے پھینکا، اور ہم نے کہا یعنی کہ اس شیطان نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام کو کہا کہ تم یہ پھل کھاؤ، ان کو بھڑکا کے دونوں کو ایک ساتھ میں وہ پھل کھلا دیا، اور جیسے انہوں نے کھلا دیا اس پھل کو، جنت کے لباس میں تھے وہ، ترنت ایک دوسرے کے سامنے وہ ننگے ہو گئے۔ یہ ہے وہ نقصان اٹھائیں گے، یہی نقصان ہے جب وہ ایک دوسرے کی شرمگاہ اپنی، جب ان کا لباس اتر گیا تو شرم ہو گئی، ان کو شرمگاہ کو دیکھ لیے تو انہوں نے بہت ہی شرم آ گئے، پھر جا کے جھاڑیوں میں جا کے جھاڑیوں کے پتے وتے سب لے کے اپنے آپ کو ڈھانکنے لگے۔ تو یہ ہوا تھا، یہ ہے سچائی، یہ ہوا تھا۔ یہاں پہ آپ کو ڈیٹیلز میں نہیں ملا ہے،
पर ये डिटेल्स आगे आप लोगों को मिल जाएगा जाके, जब आप पूरा एक स्टेप बाय स्टेप जब आप पूरा कुरान को इस सब आयत को जब सुनने लगोगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा। तो उन दोनों एक दूसरे के सामने ऐसे हो गए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को सब पता चल गया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तब गुस्से में आकर कहा कि जाओ, तुम निकल जाओ यहाँ से। और उससे पहले और एक बात बता देती हूँ कि शैतान उनको जाके ये भड़काया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो तुमको दुनिया में भेजने के लिए बनाए, दुनिया में भेजेंगे, तुम अगर ये फल खाओगे तो तुमको दुनिया में नहीं भेजेगा, दुनिया बहुत ख़राब चीज़ है, फलाना फलाना बोल बोल के उनको उनके दिमाग को, ब्रेन को वॉश कर दिया। सिर्फ कसम खा रहे थे। जो कसम खाता है ना बात बात पर, वो शैतान होता है कि मैं कसम खाती हूँ, अल्लाह की कसम खाती हूँ, ऐसा है वैसा है, अल्लाह की कसम खाती हूँ ऐसा है, तुम तो ऐसे। वो बताने लगा कि अल्लाह की कसम खा के बता रहा हूँ मैं कि अल्लाह ताला तुमको नीचे ज़मीन में भेज देंगे, अगर तुम ये फल नहीं खाओगे तो तुमको भेज देंगे, अगर तुम ये फल खाओगे तो तुमको नहीं भेजेंगे। तो बहुत ही उनकी ब्रेन को वॉश करना शुरू कर दिए। और वो कुछ देर के लिए अगर बार बार कसम खाते ना, कोई भी कसम खाए तो बार बार, तो उस चीज़ को, वो माइंड को सेटअप करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो जैसे ही उनको ऐसे बताने लगे तो उनका थोड़ी देर के लिए आदम अलैहिस्सलाम को अच्छी तरीके से याद है कि ये शैतान है, ये हमारा दुश्मन है। फिर भी आदम अलैहिस्सलाम को थोड़ी देर के अंदर ही उसने ऐसा किया कि वो फल आदम अलैहिस्सलाम ने खा लिया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम एक दूसरे के दुश्मन हो, जब तक दुनिया में रहोगे तुम एक दूसरे के दुश्मन हो, निकल जाओ यहाँ से। उनको वहाँ से जलील करके निकाल दिया। तो यहाँ पे एक बात, बहुत बड़ी बात है समझने वाली, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आदम अलैहिस्सलाम को कितनी गलतियों के लिए नीचे भेज दिया जलील करके, सिर्फ एक गलती। और आज हम इतनी सारी गलती कर रहे, गलती के ऊपर गलती कर रहे, हमको कुछ नहीं है, हम सिर्फ कर रहे गलती बस। क्या गलती की? कुछ नहीं, मैं तो बस सब कुछ सही करी हूँ, मुझे कुछ अपना गलती का कुछ पछतावा नहीं है, कुछ नहीं है। बस ऐसा है कि अल्लाह, अरे कभी गलती की तो चलो माफ़ कर दो, अल्लाह माफ़ कर दो, बस। नहीं, उस गलती का कोई पछतावा नहीं रहता है हमको। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिर्फ एक गलती के लिए आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से दुनिया में निकाल दिया। जितने भी वक्त उनको आखिर बनाया गया था दुनिया के लिए ही, पर वो जलील होके नीचे आए ना। तो क़यामत का ठहरावा ठिकाना है। तो यहाँ पर बहुत बड़ी एक सीख मिल जाती है हमको कि हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की हर बात को मानना है। गुनाह करेंगे, हम इंसान हैं, हमसे गलती होगी, हमें अल्लाह से माफ़ी मांग लेना है। तो यहाँ पे 36 नंबर आयत है। फिर आदम ने अपने परवरदिगार से माजरत के चंद अल्फाज सीखे, पर खुदा ने उनके अल्फाज की बरकत से आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल कर ली। बेशक वो बड़ा माफ़ करने वाला मेहरबान है। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो, अल्लाह सुब्हानहू तआला, आदम अलैहिस्सलाम जब नीचे आए, उनको पछतावा हो गया कि मैंने बहुत बड़ी गलती की। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से उन्होंने तौबा सीख ली थी। कुछ अल्फाज उन्होंने सीख लिए थे, दुआएं कुछ सीख लिए। तो तुरंत उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा कर ली, अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे माफ़ कर दो, मैंने बहुत बड़ी गलती की। देखो, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको माफ़ भी कर दिया। अल्लाह इतना मेहरबान है। अल्लाह ताला रूल्स भी बनाते हैं, अल्लाह ताला माफ़ भी करते हैं, अल्लाह ताला सज़ा भी देते हैं। सब कुछ अल्लाह ताला की रहमत है। सिर्फ माफ़ी मांगना है अल्लाह से। हम जो गलती करते हैं उस गलती को अगर हम माफ़ी मांग लेंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह हमें माफ़ ही नहीं करे। हमारे अगर दिल से पछतावा हो के माफ़ी मांगे उस चीज़ का, रगड़ के अल्लाह तरीके से माफ़ी मांग ले कि अल्लाह हमें माफ़ कर दो, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हो ही नहीं सकता कि हमें माफ़ ना करे। अल्लाह बहुत ही मेहरबान है। तो 38 नंबर आया, जब आदम अलैहिस्सलाम को ये हुक्म दिया था कि यहाँ से उतर पड़ो, तो तभी कह दिया था कि अगर तुम पास मेरी तरफ हिदायत आ जाए तो उसकी पैरवी करना, क्योंकि जो लोग हिदायत पर है चलेंगे उन पर क़यामत के ना कोई खौफ होगा। तो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये पहले ही बता दिया था कि जैसे ही मेरे तरफ से तुमको कुछ भी हिदायत आ जाए तो तुम उस चीज़ को पकड़ लेना, क्योंकि अगर तुम उस चीज़ को पकड़ लिए तो तुम हिदायत पर रहोगे। तो आदम अलैहिस्सलाम को शैतान तभी हावी नहीं कर पाया, और अल्लाह ताला को अपनी ज़ात बढ़ानी थी। तो
उनको हावी भी नहीं कर पाए। अल्लाह सुब्हानो तआला चाहते थे तो आदम अलैहिस्सलाम ने भी तौबा कर ली थी, तो अल्लाह सुब्हानो तआला ने उनको जब हिदायत दिया तो उन्होंने तुरंत हिदायत को एक्सेप्ट कर लिया। और अल बकरा 39 नंबर आयत है, और न वो रंजीदा होंगे। ये भी याद रखो, जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया और हमारी आयतों को झुटलाया तो वो जहन्नुम में होंगे और हमेशा दोजख में पड़े रहेंगे। बहुत सारे लोगों का ये है कि हम तो उम्मती मोहम्मद है, तो हमें तो अल्लाह ताला हमको थोड़ा सा आग में जलाएंगे, उसके बाद हमारे सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, हमको फिर जन्नत में डाल देंगे। तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी है आपके अंदर। अगर आप ऐसा सोचते हो तो आपके अंदर बहुत बड़ी गलतफहमी है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि अल्लाह सुब्हानो तआला आपको जहन्नम में जला के फिर आपको जन्नत में दे दे। ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। जो जहन्नम में जाएगा वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेगा, और जो जन्नत में जाएगा वो हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेगा। अगर आप एक उंगली डुबाओगे समुद्र के अंदर, आपकी उंगली जितनी डूबेगी वो आपकी दुनिया की ज़िंदगी है, और जो समुद्र का पानी है वो आपका पूरा आखिरात, यानी आपका जन्नत, आपका जो पूरा वो वहाँ की दुनिया है, आखिरत की दुनिया है वो। तो इस बात को गौर करें कि दोजख, तो जो भी अल्लाह की आयत को झुटलाता है, आयत को यहाँ पर बहुत सारे आयतें दी हुई है कि बहुत सारे आयत ऐसे हैं, तो हो सकता है कि वो हमारे खिलाफ हो। हम तब क्या बोलेंगे, नहीं ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो आयत ऐसी गलत है। नहीं, अल्लाह की आयत गलत नहीं है, हम गलत है। हम गलत हो सकते हैं लेकिन अल्लाह की आयत बिल्कुल गलत नहीं हो सकती। तुरंत अगर आप देख लिए कि हाँ अल्लाह की आयत आ गई है, हमको ये सुधारना है, तो तुरंत आपको सुधार लेना है। अगर आप कुछ गलत काम कर रहे हो, जैसे कि मुझे पता नहीं था कि मैं चोरी करना गुनाह है, ऐसा है फैसा है, चोरी करेंगे तो क्या उसकी क्या क्या गुनाह है, वो मुझे पता नहीं था। पर जैसे यहाँ पे कुरान में आया कि चोरी करने से, आप जो चोरी करोगे वो आपको पुल सिरात के रास्ते से आपको आपके सर पे लेकर आपको पुल सिरात का रास्ता पार होना है। पुल सिरात का रास्ता तो इतना छोटा नहीं है, बाल से भी बारीक रास्ता, तलवार से भी तेज़ तल है, और जो बाल जो है हमारे जो बाल है उससे भी पतला रास्ता है। तब कैसे चलोगे अपने, अगर आप किसी ने गाय चोरी कर ली तो उस गाय को लेकर उसको उस पुल सिरात के रास्ते से जाना है। तो हमको पता नहीं रहता है कि आयत को ये आयत, चलो ये आयत जब आएगा, नहीं मैं तो चोरी करती हूँ, मुझे चोरी करना, ये आयत गलत है। तो वो जो है ना, वो ऐसे लोग करते हैं। मैं क्या आपको एग्जांपल दे रही हूँ, पर चोरी करने का ये मतलब ऐसा कुछ नहीं है। मतलब एक एग्जांपल दे रही हूँ कि लोग ऐसा सोचते हैं आयत को, नहीं हम तो ये काम करते हैं। जिससे हमारे बहुत सारे लोग के बिज़नेस होते हैं, जिस बिज़नेस में वो काम करते हैं उनको वो कुरान के हिसाब से वो गलत है, लेकिन उनके हिसाब से वो सही है। उनको लगता है कि नहीं हम तो सही है, कुरान गलत हो सकता है, लेकिन हम कैसे गलत हो सकते हैं। तो आप गलत हो गए, लेकिन कुरान गलत नहीं होगा। कुरान की जो आयत है उसको पहले समझो कि उस आयत में लिखा हुआ क्या है। हर एक काम को मैं यहाँ पे गलत नहीं बोल रही हूँ, हर एक चीज़ को मैं गलत नहीं बोल रही हूँ, लेकिन आप समझो। तो दोजख में हमेशा पड़े रहेंगे। देखो यहाँ पर अल्लाह ताला बता दे रहे कि दोजख में हमेशा पड़े रहेंगे। तो 40 नंबर आयत, ए बनी इसराइल, याकूब के औलाद, मेरे उन एहसानात को याद करो जब तुम पहले कर चुके थे, और तुम मेरी अहद व इनकार ईमान पर पूरा करो जो तुमने अहद सवाब को पूरा करूँगा, तुम मुझसे तुम डरते रहो। तो यहाँ से 40 नंबर आयत से हमारा जो चैप्टर शुरू होगा, वो चैप्टर बहुत लंबा चैप्टर है, बहुत लंबा चैप्टर है। तो इंशाल्लाह मैं आप लोगों को पूरे डिटेल्स में देना चाहूँगी। और यहाँ पर मैं सिर्फ 20 मिनट की वीडियो बनाना चाहती हूँ, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत लंबे वीडियोस भी आप लोग देखना पसंद नहीं करोगे। तो यहाँ पर ए बनी इसराइल, याकूब की औलाद, ए बनी इसराइल यानी आप लोग को पता ही होगा बनी इसराइल कौन है। याकूब के औलाद, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, मेरे उस एहसानात को याद करो। यहाँ पे बनी इसराइल का अल्लाह सुब्हानो तआला पूरा खुला चिट्टा सब खोलेंगे यहाँ पे, और बताएंगे कि वो क्या क्या किए और अल्लाह ताला ने उनके साथ में क्या किया और वो क्या क्या किए। बनी इसराइल वो लोग हैं जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको नदी पार करके लेके आए, उसके बाद की स्टोरी है यहाँ पे। याद करो मेरे उस एहसानात को जो मैंने तुम पर किया, एहसानात तुम पर किया, और मेरी वो अहद वो उसको पूरा करो। मैं तुमको, यानी अल्लाह ताला उनको बताते हैं कि तुम ये चीज़ करो, मुझे मानो, ऐसे ऐसे स्टेप में चलो,
اور میں تم کو یہ دوں گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ دے دیتے تھے، لیکن یہ اس اسٹیپ کو نہیں مانتے تھے. جب یہ اس اسٹیپ کو نہیں مانتے تھے تو کیا ہوتا تھا، اللہ کی طرف سے ان کے اوپر عذاب آ جاتا تھا، کیونکہ وہ بہت زیادہ نافرمان کرتے تھے. تو میں یہاں پہ کوشش کروں گی، میں 40 تک کوشش کی ہوں، پر میں تھوڑی سی اور ایک ویڈیو بنا دیتی ہوں. اور جو قرآن میں نازل کیا ہے وہ اس کتاب تورات میں بھی تصدیق کرتا ہوں. تورات یعنی آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا، تورات، انجیل، قرآن، یہ تینوں کا میں نام بتائی ہوں. اور جو انجیل ہے وہ بائبل ہے، آئی تھنک، نہیں مجھے نہیں پتہ، لیکن بائبل ہے. بائبل انگلش میں ان کو بائبل بولتے ہیں، لیکن تورات اور انجیل ہے، یہ تین کتاب کا مجھے بھی پتہ ہے. آگے چل کر آپ لوگوں کو اور بھی پتہ چلے گا، ابھی مجھے یاد نہیں ہے. تصدیق کرتا جو تمہارے پاس ہے، تم سب سے چلے اس کو انکار پر موجود نہ ہو جاؤ، اور تم آیت کو بدلتے ہو تھوڑی قیمت پر دنیاوی فائدہ نہ لو، اور مجھ سے ڈرتے رہو. یعنی یہاں پر دیکھو کیا کرتے تھے وہ لوگ. تورات کو نا، جو قرآن اللہ تعالیٰ سے جیسے تورات میں جیسے قرآن میں ہے ہمارے آیت ہے، تو جب ہم ان کے پاس تب ایک ہی تھا. اب تو ہمارے پاس الحمدللہ کہ ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس حدیث ہے، ہمارے پاس سب کچھ ہے. اللہ نے اتنا ہم کو اتنا رحمت ہے اللہ کی ہمارے اوپر کہ ہمارے پاس قرآن ہے، سب کچھ ہے ہمارے پاس، لیکن ہمارے پاس پڑھنے کو وقت نہیں ہے. اور تبھی وہ جاتے تھے ان کے پاس سننے کے لیے کہ اللہ کا کیا حکم ہے. تو یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ لوگ نا بیچ میں سے قرآن کی جو آیت ہے نا وہ پھاڑ کے وہ اپنے پاس رکھ لیتے تھے، اور وہ مطلب الگ الگ طریقے کے لوگ کو سمجھاتے تھے کہ ایسا ہے ویسا ایسا ہے. وہ لوگ صحیح طریقے سے نہیں سمجھاتے تھے. تو ان کو کیا لگا کہ اللہ تعالیٰ نہیں دیکھ رہے، ان کو کیا لگا، اور کیا کرتے تھے کہ وہ ان کو پیسے دے کے، مطلب ان کو کچھ دینا پڑتا تھا، پھر وہ جا کے اس آیت کو بتاتے تھے، اور وہ بھی بتائیں گے تو بھی جھوٹے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ان لوگوں کو، وہ یہ بات بول رہی ہے ہمارے لیے نہیں ہے، وہ ان لوگوں کو بتا رہے ہمارے لیے بھی ہوگا، ہم اگر اپنے اوپر لیں گے تو ہمارے لیے بھی ہے کہ تم اس آیت کو جیسے تم بیچ رہے ہو یہ مت کرو، ایسا مت کرو. ایسا کرو گے تو تم دنیا میں بک جا رہے ہو. دنیا کے فائدہ کے لیے میری آیت کو مت بیچو. میری آیت کو بیچنا یعنی کہ یہاں پہ قرآن، میں آپ لوگ کو یہاں پہ اچھی طریقے سے بتا دے رہی ہوں، قرآن کی جو مطلب ہے نا، اس مطلب کو ہم کو کچھ اور بھی بتا رہے. ایک اسٹوری ہے ماں باپ، مطلب کچھ ایک اسٹوری ہے جہاں پہ باپ مر جاتا ہے تو ماں سب کچھ مولانا سے جا کے بولتے کہ ایک اسٹوری ہے یہ، کہ ماں جا کے مولانا سے بولتے کہ میری بیٹی کو کچھ سامان نہیں ملے، مطلب میری بیٹی کو جائیداد نہیں ملے، جائیداد سب مجھے ملے. تو اس میں کیا ہے، ماں کا سب صحیح ثنا، یہ ہے نا ایک تبت یادہ میں ہے. تو ماں کا سب، اس میں مولانا نے کہہ دیا کہ ماں کا سب ہے، بیٹی کا کچھ نہیں ہے. تو یہ غلط ہے، یہ چیز جو کر رہے نا اس کا مطلب کیا ہے، ماں کا سب، یہ کیا غلط ہے. یہ سب غلط آیات کو بیچتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بول رہے کہ تم ڈرو اس چیز سے. سورہ البقرہ، اور حق کو باطل کے ساتھ نہ ملاؤ، اور حق بات کو نہ چھپاؤ، حالانکہ تم جانتے ہو، پابندی سے نماز ادا کرو. یعنی وہاں پر دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اچھی طریقے سے بتا دے رہے کہ ان کو سب معلوم ہے کہ ایسا ہے، پر وہ نہیں بتائیں گے. وہ ان کو بس ان کی اپنی من گھڑت باتیں بتا دیتے ہیں، ایسا ہے ویسا ایسا ہے. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب آنے کا وقت ہوا تھا، قرآن میں بار بار دہرا دیا گیا کہ مطلب قرآن میں نہیں، قرآن تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد آئے، تو اس سے پہلے کی بہت ساری جتنے ساری کتابیں نکلی ہے وہاں پہ سب میں یہ بتایا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ان کا جو کیسا ان کے طریقے ہوں گے، کیسے وہ چلیں گے، کیسے وہ پھریں گے، کیسا ان کا رہن سہن، سب کچھ بتا دیا گیا تھا. ایسا لگتا تھا قرآن وہ جب پڑھتے تھے نا، مطلب ان کا جو اس میں جیسے لکھا ہوا تھا نا، ایسا لگے گا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہو بہو بنایا، مطلب ہو چکا ہے، مطلب وہ آ چکے ہیں. ایسا ان کو وہ لوگ جب بتاتے تھے نا تو اتنی ڈیٹیلس میں بتائے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے مطلب سامنے کسی انسان کو بنا دیتے جس سے رگ سے واقف ہو، تو بتا دیا گیا تھا. پر وہ سب بات انہوں نے چھپا دیا.
انہوں نے اس میں دیا ہی نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی، نہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی تھی۔ انہوں نے اپنی زندگی میں جو کیے وہ سب بتانے کے، کیا بتائیں آپ، ہم تو کچھ بھی نہیں ہے ان کے آگے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر یہ ہے کہ وہ سب چھپاتے تھے اور ان کو اللہ بولتے تھے کہ تم مت چھپاؤ، تو نماز پڑھو، تم نماز پڑھو۔ ان کو بھی بتاتے تھے نماز پڑھو۔ اب ہمیں تو ابھی 5 ٹائم کا نماز ملا ہے، 50 سے لے کے 5 ٹائم تک، 50 تو نہیں ملا ہے ہم کو، نہیں ہماری اتنی ہمت نہیں ہے کہ ہم 5 ٹائم نہیں کر پا رہے تو 50 ٹائم کیسے کریں گے۔ تو تبھی بھی تھے نماز، ایسا نہیں کہ تبھی نہیں تھا، تبھی بھی تھا، پر ابھی تو پورا ہر روز کا ہے، تبھی کا پورا ہر روز کا نہیں تھا شاید سے، تو آپ لوگ کو آگے جا کے پورا پتہ چلے گا۔ تو میں یہاں پہ اسٹاپ کرتی ہوں، میں یہاں سے اسٹارٹنگ کروں گی، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔